नाज़रीन, इंसान वो अच्छा जिससे मिलना आसान हो और अफसर वो अच्छा जिससे बात करना आसान हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सलमान जिलानी इस वक्त मौजूद हूँ एसएसपी डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के पास, जो हैं तारिक इलाही मस्तूई, जिन्होंने कराची के 3 अहम ज़िलों के अंदर अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी है। डिस्ट्रिक्ट मलीर, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट, नाउ ही इज़ इन डिस्ट्रिक्ट वेस्ट। तो हम उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन की जो ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है उसके ऊपर, और बात करेंगे एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओढो की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू वेरी मच सलमान एंड वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर योर वैल्यूबल टाइम। सर ये बताइए कि जो आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है उसके ऊपर आप और आपकी जो पुलिस है वो किस तरीके से काम कर रही है? थैंक यू वेरी मच जी सलमान, आपका बहुत शुक्रिया। आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है ना उसको सिलेक्ट किया डिस्कशन के लिए। जैसा कि आपने खुद कहा कि पिछले दिनों में आईजी साहब की और एडिशनल आईजी साहब कराची जो है ना उनकी कुछ मीटिंग्स हुई और जिसमें सिंध पुलिस ने अपनी एक बड़ी पॉलिसी गाइडलाइंस के तौर पर बड़ी क्लियर कट जो है ना एक लाइन और एक पॉलिसी को अपनाया अंडर द सुपरविजन ऑफ एडिशनल आईजीपी कराची एंड द वर्दी कमांड ऑफ आईजीपी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब, जिसमें ये डिसीजंस लिए गए कि पुलिस ने नारकोटिक्स के खिलाफ और बाकी जो ऐसी सरगर्मियां हैं जिसमें ऑर्गेनाइज क्राइम आ जाता है, जो मुज़र सेहत एक्टिविटीज़ लाइक गुटखा मावा वाली चीज़ें हैं, उनके खिलाफ हमने एक प्रॉपर क्रैकडाउन करना है और उसमें हमने एक ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी रखनी है और उसको डिफरेंट एंगल्स के साथ लेके जाना है। उसमें न सिर्फ हमने जो है ना जो एक्टिव मंशियात फरोशें बेचने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है, उन अड्डों को के खिलाफ कार्रवाई करनी है कि जहां से आसानी से मंशियात की तरसील हो जाती है और इनके जो रूट्स हैं जहां से ये मंशियात सप्लाई होती है। एंड फोर्थ एंड बट लास्ट बट नॉट द लीस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि हमारी जो पुलिस की कुछ काली भेड़ें हैं, जो ऐसे अफसरान हैं कि जो इस मकरूह धंधे में इन मंशियात फरोश अनासिर के साथ मिले हुए हैं या जिनकी गठजोड़ की वजह से जो है ना पुलिस महकमा की बदनामी होती है, तो उसके खिलाफ बाकायदा एक टारगेटेड ऑपरेशन किए गए। और मैं रब की ज़ात का बहुत मशकूर हूँ, जहाँ तक ज़िला वेस्ट का ताल्लुक है पूरे सिंध में, बल्कि सिंध पुलिस को कामयाबियां मिली, लेकिन जहाँ तक डिस्ट्रिक्ट वेस्ट का ताल्लुक है वो जो पॉलिसी गाइडलाइंस और डायरेक्शंस थी अल्हम्दुलिल्लाह उनके ऊपर मनो अमल किया गया, बल्कि उसका रिजल्ट्स भी बहुत निकले। अगर मैं डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की बात करता जाऊं आपके साथ, तो हमारे पास फकीर कॉलोनी हो गई, ईरानी कैंप हो गया, बनारस हो गया, फ्रंटियर हो गया, पीराबाद थाने की हदूद में कुछ ऐसे एरियाज थे कि जहां पे बड़ी शिकायत थी और लोग बड़े तंग हुए हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसके खिलाफ मेगा ऑपरेशंस किए। उसमें हमने जो इन्वॉल्व थे मंशियात फरोश, ना सिर्फ उनको पकड़ा बल्कि इससे फर्दर हम एक स्टेप और भी आगे गए कि हमने जो उनके डेंस थे, जो उनके अड्डे थे, उनको बाकायदा कानूनी तौर पर मस्मार कराया गया और डीसी ऑफिस और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और रेवेन्यू अथॉरिटीज के साथ राब्ता करके उनको प्रॉपर सील करवाया गया कि दोबारा उस तरह का मकरूह धंधा वहां पे ना हो सके। और फिर इसके साथ साथ इनके साथ जो दूसरे बी कैटेगरी और सी कैटेगरी के जो सप्लायर्स हैं और जो ऑन बेचते हैं, ऑन द मूव या ऑन द व्हील्स चल के बेचते हैं, उनके खिलाफ भी अल्हम्दुलिल्लाह क्रैकडाउन हुआ। उसको पॉजिटिव रिजल्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह उसके ये आए कि यहाँ पे कुछ ऐसे स्पोर्ट्स के ग्राउंड्स थे कि जिनमें आपको नशे मिलते थे और भरे हुए होते थे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ उन ग्राउंड्स को साफ किया, बल्कि इस वक्त वहाँ पे वो खेल के मैदान आबाद हो चुके हुए हैं। ये डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की पुलिस की कामयाबी है और ये सिंध पुलिस की कामयाबी है और ये आईजी साहब सिंध का विजन है और एडिशनल आईजी कराची की और डीआईजीपी वेस्ट साहब की उनकी डायरेक्शंस हैं। उस पर अल्लाह ने हमें बहुत ज्यादा कामयाबी दी। मतलब पहली दफा आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि इस डिस्ट्रिक्ट में ये हुआ कि इनके अड्डे बाकायदा प्रॉपर तरीके से मस्मार किए गए कि ताकि ये दोबारा आबाद ना हो सके। और लाइकवाइज इसी हवाले से जो दूसरी माशरती बुराइयां हैं जिसमें गुटखा मावा है, उसके खिलाफ भी हमने बड़ा एक्टिव क्रैकडाउन किया। उसमें हमने गोदाम्स भी बस्ट किए, बड़ी डिलीवरीज जो बाहर से हो रही थी वो बस्ट की। तो अल्लाह का एहसान है, इस वक्त हम ये कह सकते हैं कि कोई ऐसी कोई बड़ी फैक्ट्री इस मुदर सेहत चीज़ों की हमारे डिस्ट्रिक्ट में नहीं होंगी और ना हम इसको मजीद टॉलरेट करेंगे। और जो एक और एंगल है कि आपने प्रिवेंशन तो करनी ही करनी है, लेकिन आपने वो काम भी करने हैं कि जिससे माशरे में थोड़ा सा सुधार आए। तो उस हवाले से हमने कुछ एनजीओज के साथ जो है ना मिल के डिस्ट्रिक्ट वेस्ट से 1000 से शायद ज्यादा, मैं फिगर का आपके पास अभी एग्जैक्ट मेरे पास नहीं होगा, लेकिन हजारों में हमने जो है ना जो मंशियात के आदी अफराद थे वो हमने यहाँ से पकड़े, उनको रिहैब सेंटर्स में शिफ्ट किया, जिससे डबल इम्पैक्ट हुआ कि एक जो छोटी पैटी क्राइम होता था, किसी की मोटर चोरी हो गई, किसी का कोई और हो गया, जिसको हम पैटी क्राइम की कैटेगरी में डालते हैं अक्सर व बेशतर, सरिया काट लिया, किसी का लैंप उतार दिया, तो उसमें हमें वाज़े हद तक जो है अल्हम्दुलिल्लाह कमी नजर आई है।
سر اس کے علاوہ یہ بتائیے کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم موڈو کی جو زیرو ٹالرنس پالیسی ہے اسٹریٹ کرائم کے خلاف، تو سر اس کے اوپر آپ کی پولیس کس طریقے سے کام کر رہی ہے؟ جی اس کے اوپر بھی ہم نے بڑا پرو ایکٹیو قسم کی پالیسی اس کے اوپر اپنائی ہے. اس میں ہمارے شاہین فورس کو ہم نے بڑا ایکٹیو کیا, ہم نے کرائم پاکٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا, دین ہم نے کرائم ٹائم زونز جو ہیں کہ کس ٹائم پہ اور کس ٹائم فریم میں کس پاکٹ میں ہمارے ایریا میں یا کون سے تھانوں میں جو ہے وہ چیزیں ہماری رپورٹ ہوتی ہیں, تو ہم نے اس کو پرائورٹائز کیا. پھر ہم نے اپنے تھانوں کی کیٹیگرائزیشن کی کہ کون سے میرے ایسے تھانے ہیں جہاں پہ ہائی کرائم رپورٹ ہوتا ہے, اور پھر اس میں ہینیس کرائم کون سے ایسے تھانے ہیں کہ جہاں پہ رپورٹ ہوتا ہے. تو گزشتہ دنوں ہم نے آئی جی صاحب سندھ کو بھی ایک بریفنگ دی تھی, اور اللہ کی ذات کا بہت احسان ہے, حالانکہ یہ فگر بھی نہیں ہونا چاہیے, بدقسمتی سے یہ بھی نہیں ہونا چاہیے, لیکن اگر اسی 8 مہینے کا ہم کرائم دیکھ لیں 1 جنوری سے 31 دسمبر تک کا, پچھلے سال کا 2024 کا اور ابھی کا اگر ہم کمپیریزن کریں تو ویسٹ زون میں پچھلے سال 25 کے قریب ایسے وارداتیں ہوئی تھی کہ جس میں لوگ شہید ہوئے تھے یا کرائم کے دوران رابری اور ریزسٹنس میں بیچارے اپنی جان کی بازی ہار گئے تھے. تو الحمدللہ اس مرتبہ وہ فگر ڈاؤن ہو کے صرف 9 کے اوپر کھڑا ہوا ہے. تو آپ اس سے دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں پہ وہ 25 کا گراف 8 مہینے میں اور کہاں پہ اس وقت 9 کا گراف, کیونکہ یہ ایسا ہینیس کرائم ہے کہ جو نہ چھپتا ہے نہ پولیس چھپا سکتی ہے, اس میں ہیو اینڈ کرائی بھی بہت ہوتا ہے, اور کسی انسانی جان کا جانا یہ سب سے بڑا المیہ ہے جو ہے. اور اللہ کی ذات کا احسان ہے, یہ ہماری پرو ایکٹیو پالیسیز کی, ہماری اسٹاف کی, ہماری ٹیمز کی, ہمارے کانسٹیبلز کی, ایس ایچ اوز کی محنت تھی جنہوں نے پریکٹیکل پولیسنگ کری. ان لوگوں کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا. پھر ہم نے جو آئی جی صاحب کا اسپیشل ایک ویژن ہے کہ جی انویسٹیگیشن کو مضبوط کیا جائے. ٹھیک ہو گیا, آپریشنز چیزیں فائر فائٹنگ زیادہ چلتی رہتی, ہم اریسٹ کر لیتے ہیں, لیکن اصل جو پولیسنگ ہے وہ پولیسنگ ہے انویسٹیگیشن, تفتیش. جب ایک بہتر طریقے سے کسی کرمنل کی تفتیش ہوگی اور اس میں تمام ایویڈنسز کو آپ پراپر طریقے سے کیس فائل کا حصہ بنائیں گے, اور اسپیشلی جو ہے جب آپ ان کی شناخت پریڈز, آئیڈینٹیفیکیشن پریڈز کروائیں گے, تو اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوا کہ اس سے ہمارا جو بیل کا ریشو تھا وہ کم ہوا. جو ایکٹیو کرمنلز تھے وہ جیل میں زیادہ رکے اور قانون کی گرفت میں رہیں گے, تو روڈز محفوظ رہیں گی. روڈز محفوظ رہیں گی تو انشاءاللہ انسانی جانیں محفوظ رہیں گی, انسانی جان محفوظ رہے گی تو کراچی اور کراچی کے رہنے والے محفوظ رہیں گے. اور یہی ہمارا مشن ہے, یہی ہمارا ویژن ہے اپنی کمان کے تحت کہ کراچی والوں کی جان, مال اور عزت کا تحفظ جو ہے یہ ہماری اولین ترجیح ہے, اور اس ترجیح کے لیے, اس کام کے لیے ہم کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہیں اور کسی بھی قربانی دینے کو ہم تیار ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ, آپ سے بات کر کے اچھا لگا, اور واقعی میں جس طرح سے آپ نے بتایا اور دیکھنے کو بھی مل رہا ہے میڈیا کے تھرو کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ کے اندر یہ گٹکا ماوا ہو گیا, منشیات ہو گیا اور یہ اسٹریٹ کرائم ہو گیا, یہ واقعی میں کنٹرول ہو رہا ہے. سر تھینک یو سو مچ بات چیت کرنے کے لیے, ٹائم دینے کے لیے, اور کراچی کی عوام کے لیے اپنی ڈیوٹی سر انجام. بہت شکریہ آپ کا. اور کراچی کی عوام کے لیے میرا ایک چھوٹا سا پیغام ہے کہ ہم یہاں پہ آپ کی خدمت کے لیے ہیں. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم آپ کی جان اور مال اور عزت کے تحفظ کے لیے جس حد تک جا سکیں ہم آپ کے لیے یہ کام کریں. تو آپ سے بھی یہ درخواست ہے کہ خدا را اگر کہیں پہ کوئی کرائم ہوتا ہے تو امیڈیٹلی اس کو رپورٹ کریں, پولیس کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کریں, کیونکہ عوام اور پولیس جب تک ساتھ نہیں ہوں گے اس شہر کو ہم امن کا گہوارہ اور روشنیوں کا شہر نہیں بنا سکتے. بہت شکریہ آپ کا.